तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ से वापसी में मकाम नखला में ठहरे। निस्फ शब के करीब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे कि नसीबैन के 7 जिन हसा, मसा, शासरा, नासरा, इब्नुल अरब, अमीन और अखज़म आए और उन्होंने नमाज में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़राअत सुनी और इस्लाम ले आए और वहाँ से वापस आकर अपनी कौम को तबलीग में मशगूल हो गए। जिन्नात में ये 7 अफराद थे जो सबसे पहले हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए थे। काहब अहबार रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब नसीबैन से 7 जिन इस्लाम कबूल करके बतन नखला से अपनी कौम में वापस आए तो 300 जिन्नों का वफ्द हुजून में आकर रुका और अहकब ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में सलाम अर्ज़ किया और कहा कि हुजूर, हमारी कौम का एक वफ्द आपसे मुलाकात के लिए हुजून में हाजिर है, शर्फ़ बारियाबी अता फरमाइए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात को हुजून में मुलाकात होगी। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने वालिद से रवायत करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक वफ्द जिन्नों का मक्का में आया तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे साथ सिर्फ वो शख्स चले जिसके दिल में ज़रा भर आलूदगी न हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन नुबेज से भरा हुआ लिया, यहाँ तक कि जब हम हुजून पहुँचे तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक जगह बिठाकर मेरे इर्द गिर्द ख़त खींच दिया और फरमाया, जब तक मैं वापस ना आऊँ यहीं ठहरे रहो। उसके बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नात की तरफ तशरीफ़ ले गए। मैंने देखा जिन्नात आपके पास हुजूम कर रहे थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे रात भर बातें करते रहे। सुबह के वक्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए और मुझसे दरियाफ़्त किया कि तुम रात भर खड़े रहे। मैंने कहा, आपने मुझसे ये फरमाया था कि मेरे आने तक यहीं ठहरना। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ये कौन लोग थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये नसीबैन के जिन्नात थे। बहुत से मामलात में उनमें बाहम खुसूसियात थी। ये मेरे पास फ़ैसला कराने के लिए आए थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा कि तुम्हारे पास वज़ू का पानी है? मैंने अर्ज़ किया कि नुबेस है। फरमाया, खजूर भी पाक है और पानी भी पाक है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और नमाज़ पढ़ने खड़े हो गए। इतने में जिन्नात के 2 आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, हम इस अमर को दोस्त रखते हैं कि नमाज में आप हमारी इमामत करें। हुज़ूर सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इमामत की। इस नमाज फ़जर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबारकल्लज़ी और सूरह जिन पढ़ी। बस जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा, हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। बाकी रवायात में है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उन लोगों ने मुझसे कहा कि हम बहुत दूर के रहने वाले हैं और उन्होंने ज़्यादा राह तलब किया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गोबर तुम्हारे लिए खजूर और हड्डी गोश्तदार हड्डी बन जाएगी। उन लोगों ने अर्ज़ किया, हुज़ूर, लोग हमारी ग़ज़ा को ख़राब कर देंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हड्डी और गोबर से इस्तंजा करने से मना कर दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रोशनी हो जाने पर मैं उस जगह गया जहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात भर रहे थे तो वहाँ 70 ऊँटों के बैठने के निशानात पाए गए। तिबरानी और अबू नईम की दूसरी रवायात में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि उन जिन्नात के जिस्म पर कोई कपड़ा न था, उसके बावजूद उनकी शर्मगाह नज़र न आती थी। ये लोग दुबले पतले मगर लंबे कद के थे। ये लोग हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द इस तरह जमा थे गोया वह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सवार होना चाहते हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सामने कुरान पढ़ते रहे। हज़रत अलकमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत किया है कि तुम लोगों में कोई शख्स लैलतुल जिन में हुज़ूर सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत में रहा था। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, नहीं, लेकिन एक रात मक्का मुअज़्ज़मा में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को इत्तला किए बगैर मक्का से बाहर तशरीफ़ ले गए। हम लोग सारे रात परेशान रहे। सुबह हुई तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिरा की तरफ से आते देखा। सहाबा कराम की परेशानी को देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ میرے پاس جنات کا ایک قاصد آیا تھا، میں نے ان کے پاس جا کر قرآن پڑھ کر سنایا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جنات کے قدموں کے نشانات اور جنات نے جو آگ جلائی تھی اس کے آثار دکھائے۔ جنات کے ہر گروہ کے لیے آسمان میں بیٹھنے کی جگہ مقرر تھی۔ یہ جنات ان مقامات سے وحی الہی کے کلمات سنتے تھے اور ان میں اپنی طرف سے اضافہ کر کے کاہنوں سے ان باتوں کا تذکرہ کر دیتے تھے جس میں سے کچھ صحیح ہوتی تھیں اور کچھ غلط۔ شیاطین کا یہ قدیمی دستور تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے وقت شیاطین کو ان مقامات سے روک دیا گیا۔ عرب کے لوگوں کو جب جنہوں نے آسمانی خبریں بتانی بند کر دیں تو وہ کہنے لگے کہ آسمان والے تو سب مر گئے، پھر تو جس کے پاس اونٹ تھے وہ ایک اونٹ اور جس کے پاس گائے یا بکریاں تھیں وہ ایک گائے یا بکری روزانہ ذبح کرنے لگا۔ چونکہ عرب میں اس زمانے میں کہانت کا زور تھا، اس لیے وحی الہی کو شیاطین سے بچانے کے لیے جنات کی آسمان پر آمد بند کر دی گئی اور احتیاط کے طور پر یہ انتظام کر دیا اور فرشتوں کو اس کام پر تعینات کر دیا گیا جو آسمان پر آنے یا آسمان کی بات سننے کی کوشش کرے اس کو آگ کے شعلے سے مار مار کر بھگا دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ کے اس انتظام سے جہاں وحی الہی کی عصمت محفوظ ہو گئی وہاں عرب سے کہانت کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعض انصار سے راوی ہیں کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر تھے کہ آسمان سے ایک ستارہ ٹوٹا جس کی روشنی بہت تیز پھیل گئی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ٹوٹنے والے ستارے کے متعلق جاہلیت میں لوگوں کا کیا خیال تھا؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، لوگ اس ستارے کو دیکھ کر یہی کہا کرتے تھے کہ آج یا تو کوئی بادشاہ مرا ہے یا کسی عظیم الشان بچے کی پیدائش یا موت ہوئی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ بات نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے کسی امر کے متعلق جب کوئی فیصلہ کرتا ہے تو حاملین عرش اس کو سن کر تسبیح پڑھنے لگتے ہیں۔ ان کی تسبیح سن کر دوسرے آسمان کے فرشتے بھی تسبیح پڑھنے لگتے ہیں، یہاں تک کہ دنیا کے آسمان تک یہ تسبیح جا پہنچتی ہے۔ تسبیح پڑھنے کے بعد فرشتے ایک دوسرے سے دریافت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فلاں معاملے میں یہ فیصلہ کیا ہے۔ فرشتوں کے اس باہمی تذکرے کو چورا چھپے سن کر شیاطین کاہنوں سے ان باتوں کا تذکرہ کر دیتے تھے جس میں سے کچھ صحیح ہوتی تھیں اور کچھ غلط۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کاہنوں کے متعلق سوال کیا گیا تو فرمایا، ان لوگوں کا کوئی اعتبار نہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لوگ بعض وقت ایسی باتیں کر جاتے ہیں جو سچی ہوتی ہیں۔ ارشاد ہوا، جنات کوئی کی بات فرشتوں سے سن کر کاہنوں کے کانوں میں ڈال دیتے ہیں اور اپنی طرف سے بھی ایسی باتیں اس میں غلط ملط کر دیتے ہیں جو بالکل جھوٹی ہوتی ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے غیب کی باتیں چرانے کا انسداد ٹوٹنے والے ستاروں سے کر دیا ہے۔ جب یہ سلسلہ ہی منقطع ہو گیا تو کہانت ختم ہو گئی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسی ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔